बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दो जजेस ने खत लिखा। उसमें एक जुमला बड़ा इंपॉर्टेंट था कि इदारे बनने में बड़ा वक्त लगता है और उनकी तबाही में कोई वक्त नहीं लगता। तो अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कल जो हुआ सो हुआ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही जस्टिस अतर मिनल्ला गए हैं और इवन जस्टिस अतर मिनल्ला के होते हुए उन पर बहुत सारे इतराजात, बहुत सारी तनकीद हो सकती है, खासकर इलेक्शन के मामले में जो कुछ उन्होंने किया। लेकिन सच्ची बात तो यह है कि जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर थे तो इंसानी हुकूक को लेकर उनका किरदार बड़ा ही पॉजिटिव था। अब आज वो कराची बार में गए हुए थे और जो उन्होंने गुफ्तगू की है उसकी हीट इस्लामाबाद में महसूस होगी और बहुत सारे लोग आपको अगले चंद दिनों के अंदर और चंद घंटों के अंदर जो है वो रद्द अमल देते हुए दिखाई देंगे। इस तरीके से कि चंद रोज पहले उन्होंने लापता अफराद से मुतल्लिक कुछ गुफ्तगू की थी तो इरफान सिद्दीकी साहब को बाकायदा जवाब देना पड़ा और उसके बाद कमर जमान कायरा साहब को शो के अंदर बोलना पड़ा। तो आज उन्होंने बात ही ऐसी कर दी है जिसको आप यूं कहिए कि गर्दन से दबोचने वाली बात है। पाकिस्तान में जो इस वक्त निजाम है उसको कहा जाता है कि यह हाइब्रिड निजाम है। ख्वाजा आसिफ ने इसके ऊपर बात की और फिर हनीफ अब्बासी जो उन्हीं के जमात के हैं वो उनके पीछे हो गए। फिर ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं कल वो मुनीर फारूक के शो में बैठ के इस बात की वजाहतें दे रहे थे कि मैंने शहबाज शरीफ को तनकीद का निशाना नहीं बनाया बल्कि मैंने तो निजाम की बात की है। तो उनका ये हुकूमत भी तो उसी निजाम की एक बाय प्रोडक्ट है। तो खैर आज अतर मिनल्ला साहब ने उसी बात को पकड़ा है और उसके ऊपर उन्होंने कमेंट किया है। वो कहने लगे कि जो कहता है हाइब्रिड निजाम है इसका मतलब है आमरीयत है, कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नेंस नहीं है। यानी ये जो मौजूदा निजाम चल रहा है जो जिसको आप हाइब्रिड निजाम कह रहे हैं, अतर मिनल्ला साहब के मुताबिक अगर आप इसको हाइब्रिड निजाम कहना चाहते हैं तो फिर इसको आमरीयत के हवाले से ही कहना चाहिए और मेरे ख्याल से ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। उन्होंने आगे बात की, हमने अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर हल्फ लिया है, कानून की पासदारी करेंगे, मैं लोगों को जवाबदेह हूं कि और सबसे बढ़कर अल्लाह ताला को जवाबदेह हूं। किस तरह अपने हल्फ के खिलाफ जा सकते हैं? 77 साल से मुल्क में कानून की पासदारी नहीं है। अब ये कौन कह रहा है? ये एक सुप्रीम कोर्ट का सिटिंग जज कह रहा है। और फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तोड़ने की कोशिश पाकिस्तान बनने के साथ की गई थी, हमने 77 साल से कोई सबक नहीं सीखा। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब को वहां पर कराची बार की जो तकरीब थी वहां पे खिताब के हवाले से किया गया तो उन्होंने खिताब जिस तरह इस्लामाबाद में किया, मेरे ख्याल से मैं ये तो नहीं कह रहा कि जजेस कोई उठ खड़े हुए हैं और जजेस ने अब वाकईतन ये फैसला कर लिया है, क्योंकि आज ही आप जानते हैं कि जनाब मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब जो हैं उन्होंने एक दरखास्त है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर दायर की है और उसमें ये कहा है कि जो उस वक्त फैसला हुआ था आपकी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के अंदर जिसमें भी फैसला किया गया था कि आप जो है वो इनके हवाले से जो 26 फैनी तरमीम है उसको फुल कोर्ट के सामने लगाएं, तो अब उस फुल कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा जाए। फिर उन्होंने आज जो बाहर आके गुफ्तगू की है वो गुफ्तगू वही है। मैं बार बार कह रहा हूं कि जनाब जस्टिस याया आफरीदी को ये ओहदा गुजर जाएगा, वो रिटायर भी हो जाएंगे, लेकिन उनको अच्छे लफ्जों में याद नहीं किया जाएगा कि उन्होंने उस वक्त, चूंकि स्टैब्लिशमेंट का गवर्नमेंट का मफाद ये है कि 26वीं यानी तरमीम का फैसला ही ना हो, फुल कोर्ट के सामने लगी फिर तो शायद कोई और मसला हो जाए, इसका फैसला ही ना हो। तो आज अगर इस चीज को कोई परसू करेगा तो तारीख में उसको अच्छे लफ्जों से बिल्कुल भी याद नहीं रखा जाएगा। और अदालतें और निजाम कैसे काम कर रहा है, एक और खबर सुनिएगा आपको समझ आ जाएगी। मुस्लिम लीग नून जो है उनके आबिद रजा कोटला साहब एक MLA हैं जिनका ताल्लुक जो है वो उसी इलाके से है, वो भी नवाज शरीफ साहब से मिले भी। तो वो ये मानते हैं कि गुजरात में जो लोग जीते वो असल नहीं जीते हुए। उनका अगर मैं मानता हूं मैं भी नहीं जीता, लेकिन जिनको जितवाया गया वो भी नहीं जीते हुए। और वो फरमाते हैं कि 7-8 हजार वोट वालों को विफाकी और सूबाई वजीर बनाना जुल्म और जबर है। अब कौन कौन विफाकी वजीर वहां से बना है? जाहिर है चौधरी सालिक साहब बने हैं, चौधरी शाफे साहब बने हैं। तो आज इलेक्शन ट्राइब्यूनल ने हल्का PP 32 जहां से मूसा इलाही जीते थे उस इलेक्शन को दुरुस्त करार दे दिया है। और सुनिए जिनके वो हवाला दे रहे थे
کیسرا الہی صاحبہ جو ہیں حلقہ NH 64 گجرات سے امیدوار تھیں اور وہاں سے 44 سالک ایٹ دی اینڈ سرکاری اعلان کے مطابق جیتے. تو آج جسٹس ریٹائرڈ مقبول باجوہ صاحب نے فیصلہ سنایا اور موسیٰ الہی کا حلقہ PP 32 سے اور سالک حسین کا حلقہ NH 64 سے جو الیکشن ہے وہ درست قرار دے دیا. اب ذرا واپس چلتے ہیں. یہاں پر بھی آپ کو یاد ہوگا رولا پڑا تھا. جسٹس شہزاد صاحب اس وقت لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے اور الیکشن کمیشن کہتا تھا کہ ہمیں مرضی کے ججز چاہیے, ہم ریٹائرڈ لگانا چاہتے ہیں. اور پھر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہاں پہ ان کے لیے راستہ نکالا اور راستہ نکال کے ان کو یہ سارے کا سارا بالکل کیا گیا. اور یہ حیران کن بات تھی کہ جہاں پہ ایون نواز شریف صاحب کا حلقہ ہو, آخر وہ بھی ریٹائرڈ ججز کے پاس لگانا ہے. اس طرح سے بہت سارے ریٹائرڈ ججز کے پاس لگانے کی ضد کیا تھی, میرا خیال ہے وہ نتائج جو ہے ہمیں خود بتا رہے ہیں. اچھا جی, دوسرے نمبر کے اوپر آج میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ ایک تصویر آتی ہے اور وہ تصویر چنیوٹ کے حوالے سے ہے. پھر اس کے اوپر جو تاریخ ہے وہ 2023 کی لگی ہوئی تھی اور پھر OLX کے حوالے سے آیا. تو اب مریم نواز شریف حکومت کے حوالے سے جو لوگ ہیں وہ اتنے سوالات اٹھاتے ہیں یا اس غصے کا اظہار کرتے ہیں کہ آج باقاعدہ ان کو ایک ویڈیو جاری کرنی پڑی ہے اور اس ویڈیو کے حوالے سے کہا گیا کہ دیکھیں جی وہ کل پورٹیبل کے حوالے سے کہا تھا, تو جی وہ پورٹیبل جو باتھ رومز ہیں وہ فیلڈ میں خواتین کے لیے موجود ہیں تاکہ ان کی جو عزت نفس ہے وہ بالکل وہ محفوظ ہے. بالکل ایسا ہی ہوگا, لیکن میں صرف اتنی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ کل جو ویڈیو جاری کی گئی تھی اس ویڈیو میں سے مثال دیتا ہوں کہ اس میں کیا فرق تھا. پاکستان میں ایمرجنسی میں بہت ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. ایک چیز اگر آپ دیکھیں گے اس تصویر میں یہاں شیشہ الگ ہے, نیچے آپ اگر یہاں جو بیسن لگا ہوا ہے اس کے اوپر کوئی سٹیکر آپ کو نظر نہیں آ رہا. یہ آج کی اس ویڈیو کے اندر سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں جو گورنمنٹ نے جاری کیا ہے. اب ذرا کل والا صرف آپ دیکھیں گے تو مطلب یہ کل والا تھا جو وہاں پہ آیا. اب جو آج گورنمنٹ نے جاری کیا ہے تو بیسن کے اوپر یہ سٹیکر بھی لگا ہوا ہے. تو یہ ایمرجنسی میں, لیکن چلیں اگر موجود ہے تو اچھی بات ہے. تو اس کے ساتھ اگر آپ نے کل جلدی میں پورٹیبل اس چکر میں اگر سوشل میڈیا نے آپ کو رگڑا ہے تو آپ نے وہاں پہ پہنچا دیا ہے تو کوئی بری بات نہیں ہے. 2023 کی تصویر آپ خود پوسٹ کر رہے ہیں اور پھر آپ لوگوں سے سوال کرتے ہیں تو میرے خیال سے پھر باتیں جو ہیں اس قسم کی لوگ کریں گے بھی اور سوال کریں بھی, تو اس میں آپ کو برا جو ہے وہ نہیں ماننا چاہیے. اور برا ماننے سے, ناراض ہونے سے متعلق خبر آئی ہے کہ محمود خان اجزئی جو ہے وہ تھوڑے سے تحریک انصاف سے ناراض ہیں کیونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ ان کو جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر بنایا جائے. پھر یہ خبریں خود بہت سارے تحریک انصاف کے لوگ مان گئے کہ تحریک انصاف کے اندر ایک یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ ہم میجورٹی میں ہیں تو ہمارا ہی اپوزیشن لیڈر ہونا چاہیے, کسی دوسری جماعت کا نہیں ہونا چاہیے. حالانکہ عمران خان کا فیصلہ یہی ہے. تو اطلاعات کے مطابق بہت سارے لوگوں نے یہ اچھزئی صاحب کو یہ کہا اور نعیم شباٹ صاحب نے آج انٹرویو کیا کہ آپ جو ہے کہہ دیں کہ جب تک عمر ایوب کا اسٹے آرڈر موجود ہے تو میں اپوزیشن لیڈر نہیں بنوں گا. تو انہوں نے اس بات کے اوپر یہ نہیں مانے اور وہ ناراض ہو گئے, وہ بلوچستان چلے گئے اور پھر بلوچستان ان کے جلسے کے اوپر جو حملہ ہوا آج اس کے اوپر انہوں نے باقاعدہ ایک پریس کانفرنس کی ہے مہنگل صاحب کے مطابق کے ساتھ بھی, اور ان کا جی 8 ستمبر کو ہم پورے صوبے میں بلوچستان میں ایک دن کے لیے پورا احتجاج کریں گے, ٹریفک بند کریں گے, ممکن ہوا تو ٹرین اور جہاز بھی بند کر دیں گے, مکمل پہیا جام اور شٹ ڈاؤن ہڑتال کریں گے. اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ جو شہباز شریف ہے ان کو یہ بتائیں گے کہ آپ ہمیں جلسوں سے نہیں روک سکتے اور ڈنکے کی چوٹ کے اوپر جو ہے وہ ہم جلسے جلوس کریں گے. ادھر آج علیمہ خان صاحبہ جو ہیں ان کے بچوں کی دونوں کی ضمانت ہو گئی, تو پھر انہوں نے کہا کہ خوشی ہے کہ بچوں کی ضمانت ہو گئی ہے لیکن ان کو تو گرفتار ہی نہیں کرنا چاہیے تھا. پھر مروت کے حوالے سے سوال ہوا تو ان کا مروت جیسوں کو کون جواب دیتا ہے, وہ تو عمران خان اس کو پارٹی سے نکالا تھا کیونکہ یہ وارداتیں ڈال رہا تھا اور ان کے مطابق ان جیسوں کو اسٹیبلشمنٹ لانچ کرتی ہے اور استعمال کر کے ضائع کر دیتی ہے, اور عمران خان نے اسی لیے اس کو پارٹی سے آج جو ہے وہ نکال دیا تھا. پھر ان جسٹس ڈوگر جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہیں ان پہ تنقید کی اور ان کو کہا کہ وہ ایکٹنگ چیف جسٹس تھے, انہوں نے عمران خان کا کیس نہیں سنا تو ریوارڈ کے طور پر ان کو مستقل چیف جسٹس بنا دیا گیا. ایسے ججز کو تاریخ معاف نہیں کرے گی. جب تک کہ اپڈیٹس ہے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. خدا حافظ.